अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर मुलज़िम ज़हीर केस से मुतल्लिक है। गुज़श्ता रोज़ चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट के अमले ने मेहदी अली काज़मी साहब के घर का दौरा किया। ये तकरीबन 12वीं मुलाकात थी सिंध हाई कोर्ट के हुक्म के बाद। मुलाकात में क्या कुछ हुआ वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा कुछ और चीज़ें सामने आई हैं वो आपके सामने रखनी है, क्योंकि अब मामला बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहा है। एक तो सबका शुक्रिया अदा भी करना बनता है, क्योंकि 11 महीने तकरीबन हो चुके हैं और इस 11 महीने में आप सब ने जिस तरह एहतिजाज किया, इस एहतिजाज में शरीक रहे, जिस तरह जदोजहद की, वो काबिल सताइश है। शायद ही किसी बड़ी जदोजहद के लिए या बहुत ज़्यादा बड़ी जदोजहद के लिए लोग इस तरह इकट्ठे होते हैं, लेकिन मैं वाकई हैरान हूँ कि लोग न सिर्फ इकट्ठे हैं, एहतिजाज में शरीक हैं, बल्कि आज भी उसी तरह जदोजहद कर रहे हैं जिस तरह पहले दिन से कोशिश कर रहे थे कि बच्चों को महफूज कैसे बनाना है, बच्चों की के लिए आवाज़ कैसे बुलंद करनी है, मज़लूम ख़ानदानों को महफूज कैसे बनाना है, उनका साथ कैसे देना है। आप सब उसमें शरीक होते हैं। आप सबका बेहद मशकूर हूँ मैं, क्योंकि आप सब जब इसमें शामिल नहीं होंगे तो फिर कोई भी सहाफ़ी, यूट्यूबर या ख़बरों की हद तक आपके सामने जो भी मवाद लाएगा वो शायद इस तरह जो है वो कारआमद साबित नहीं होगा। जब तक आप लोग सब शामिल नहीं होंगे, अपनी राय नहीं देंगे, तो अपनी राय ज़रूर दिया करें जब भी कोई वीडियो देखते हैं कमेंट सेक्शन में, ताकि लोगों को भी पता चले आप क्या सोच रहे हैं और उसके बाद फिर आपकी जो अपनी राय है उसका अंदाज़ा हो सके आगे जो है वो जो लोग देखते हैं या जिन तक हम सब मिलकर आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं। अब हमने जद्दोजहद यही करनी है कि कम उम्र बच्चियों की जो शादियां हैं वो गैर कानूनी हैं। शरीयत कोर्ट का फ़ैसला आ चुका है और उसके साथ साथ सिंध हुकूमत ने जो कानून साजी की थी उसको शरीयत कोर्ट ने वैलिड करार दिया है। तो इसका मतलब ये है कि जो कम उम्र बच्चियाँ हैं जिनकी 18 साल से कम उम्र शादी है, ना सिर्फ कानूनी तौर पर जुर्म है बल्कि शरई तौर पर भी उसको गलत करार दिया गया है। इसलिए जो है वो आप सबको अब आगे बढ़ना होगा, अब इससे पीछे आपको नहीं हटना होगा, क्योंकि आए रोज़ ये वारदात सामने आने के बाद आए रोज़ इस तरह की चीज़ें जो है वो सामने आ रही हैं। आज भी उन चीज़ों को कंट्रोल नहीं किया गया, चाहे वो पुलिस का एंड हो या उसके बाद फिर निकाह खान हो, रजिस्ट्रार हो या गवाह हों। उनको पता है कि 2-4 टकों की खातिर वो अपना ज़मीर बेच देते हैं, किसी की बेटी को बड़ा करार देकर, बालग करार देकर या बलूगत से ऊपर की उम्र करार देकर या बड़ी करार देकर 18 साल से उम्र ज़्यादा लिख दी जाती है, हालांकि नज़र आ रहा होता है कि उन बच्चियों की उम्र कम है, और उसके बाद फिर वो बच्चियों का मुस्तकबिल जो उससे बल्कि खेल रहे हैं। तो इसलिए जब तक आप सब जदोजहद नहीं करेंगे, ये आवाज़ आगे तक नहीं पहुंचाएंगे, तो शायद ये लोग जो उनका धंधा है वो अपने धंधा करते रहेंगे। इसलिए बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाना बहुत मुश्किल काम हो जाएगा, क्योंकि ये बात पहले मैं नहीं कर रहा था। अब जब आरजू राजा के केस में जिसके लिए मुलजिम जो अली अजहर है उसने खुद रजू किया था शरीयत कोर्ट से, जिसमें क्योंकि बच्ची जो है वो सिंध हाई कोर्ट ने माँ बाप के पास उसको जाने का हुक्म दिया था, आज भी बड़ी खुशी से अपने मुस्तकबिल को संवारने के लिए हंसी खुशी माँ बाप के साथ रह रही है। तो उस निकाह के हवाले से उसने खुद शरीयत कोर्ट से रजू किया था। उस शरीयत कोर्ट से ना सिर्फ उसने रजू किया बल्कि मुद्दई जो मुकदमा थे क्या जिब्रा नासिर एडवोकेट, उसको भी उन्होंने फरीक नहीं बनाया था। तो आज खुद उन्होंने सारा केस चलाया। वफाकी शरई अदालत ने ना सिर्फ केस सुना बल्कि उसकी दरख्वास्त को खारिज किया और सिंध हुकूमत के कानून को उन्होंने वैलिड करार दिया। तो उसके बाद फिर मैं ये बात करने पर हक बजानिब हूँ कि चूँकि शरई लिहाज से भी इस मामले को देखा गया है, तो इसलिए अब जो काम हो रहा है कम उम्र बच्चियों को बड़ा बनाकर पेश करके और उसके बाद निकाह पढ़ा दिया जाता है, कोई कानूनी दस्तावेज़ नहीं देखी जाती, ना उसकी उम्र का तयन किया जाता है, ना कोई किसी चीज़ को परखा जाता है। तो फिर उसके बाद फिर ये जो कुछ हो रहा है वो गैर कानूनी हो रहा है, गलत हो रहा है कानूनी लिहाज से भी, शरई लिहाज से भी। तो इसलिए अब आप सबकी जदोजहद के लिए अब ज़्यादा कोशिश करनी होगी। अब आपको देखना होगा, अब कई केसेस हैं, आप मुझसे बेहतर जानते हैं। मैं हो सकता है वो यूट्यूब चैनल्स या इस तरह की चीज़ें ना देख पाता हूँ, आप लोग देखते हैं कि किन इलाकों से कहाँ से मासूम बच्चियों को उठा के गायब कर दिया जाता है और कुछ अरसे के बाद उनके निकाह में सामने आते हैं। तो इसलिए ये सारी गैर कानूनी चीज़ों को रोकने के लिए आपको जद्दोजहद मज़ीद तेज़ करना होगी। अच्छा, अब कल तकरीबन हफ्ते के रोज़ इसी तरह एज़ यूजुअल जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट के अमले ने पुलिस की मौजूदगी में जो है मुलाकात की बच्ची से। मेहदी अली काज़मी साहब के घर गए और जिस तरह पिछली औकातकार थे उसी तरह वो गए, जिस तरह वहाँ रहते हैं, बच्ची से खैर खैरियत दरियाफ़्त करते हैं। उसके बाद फिर चूँकि सूरत हाल तब्दील हो रही होती है तो उसके बाद फिर उनको उसी तरह ही बच्ची से सवाल और जवाब करने होते हैं, उसी तरह ही बच्ची से पूछना होता है कि आज या पिछला हफ्ता कैसे गुजरा। वो बच्ची सारी रिवायत जो होती है, सारी तफसीलात जो बताती है कि उसने पूरे हफ्ते क्या कुछ किया है। कहने का मकसद ये है कि लोग तो समझ रहे होंगे कि शायद हमने रूटीन की मीटिंग हुई, आए और पूछा बच्ची कैसी हो, तो उसके बाद फिर वो बता देती होगी जी बिल्कुल मैं ठीक हूँ। ऐसा नहीं होता। वो पिछला पूरा हफ्ता कैसे गुजरा, क्या क्या किया पूरे हफ्ते में,
ایجوکیشن کے حوالے سے, ویلفیئر کے حوالے سے, کہاں کہاں گھومنے گئے, کہاں کہاں کھایا پیا, کیا کچھ کیا, وہ ساری تفصیلات پوچھی جاتی ہے. اور اس کے بعد پھر اس کو رپورٹ کا حصہ بنایا جاتا ہے. اگر کوئی نئی چیز ہوتی ہے روٹین سے ہٹ کے تو وہ بھی بچی بتاتی ہے, اس کے بعد پھر وہ سارا اس کو ریکارڈ کا حصہ بنایا جاتا ہے. تو اس لیے ہر ملاقات نئی ملاقات جو ہے وہ تصور کی جاتی ہے. ہر ملاقات یا ہر رپورٹ نئی رپورٹ کے تناظر میں دیکھا جانا چاہیے. اور یہ رپورٹ یعنی کہ ہفتے کے روز جب میٹنگ ہوتی ہے, اتوار چھوڑ کے پیر کے روز پھر فیملی کورٹ کے اندر جمع کرا دی جاتی ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے فیملی کورٹ کا حکم نامہ دیکھا ہے, جس میں فیملی کورٹ نے ظہیر کی جو پچھلے دنوں کی درخواست تھی, غالباً 20 مارچ کی تھی شاید, وہ درخواست میں عدالت نے درخواست نہ صرف مسترد کی بلکہ اس میں لکھا کہ اس طرح کی درخواستوں کا کوئی ویژن نہیں ہے, غیر ضروری درخواستیں, اس طرح کی فالتو درخواستیں عدالت میں دائر نہ کی جائے. عدالت نے اس کو درخواست کو مسترد کیا, یعنی کہ رپورٹس بھی جا رہی ہیں, عدالت خود بھی جائزہ لے رہی ہے, اور اس کے بعد پھر دیکھا جا رہا ہے کہ ملزم کو کس طرح پسپائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اچھا, تو ساری روٹین بچی بتاتی ہے. دیکھیں اب یہ لوگ دعوے بہت سارے کرتے تھے کہ دیکھیں جی 3 کلاس بچی پڑھی ہوئی ہے اور اس سے آگے اس نے کوئی پڑھا نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے, یہ وہ. دیکھیں اب یہ بچی وہ ہے جو مہدی علی کاظمی صاحب کا بیٹا بن کے زندگی گزارے گی, اور ان کی اسی طرح جو ہے جس طرح ماں باپ نے اس کو جو ہے وہ ایک مافیا کے چنگل سے بچانے کے لیے جدوجہد کی, اس طرح مجھے لگتا ہے کہ مستقبل میں وہ اپنے ماں باپ کی طرح جدوجہد کرے گی, اپنے ماں باپ کو مستقبل میں ان کا ایک بڑا سہارا بنے گی. دوسرا یہ ہے کہ ملزمان کو اس نے سبق سکھانا ہے. ملزمان نے جو کچھ کیا, اس کے بعد پھر ان کے حواریوں نے جو کچھ کیا پورے خاندان کے ساتھ, اب ان کو بھی وہ سبق سکھائے گی. جس طرح جدوجہد کر رہے ہیں, جس طرح وہ ایکٹیو ہے, جس طرح وہ قابل ہے, اور جس طرح جو کبھی کبھار گفتگو ہوتی ہے اس سے لگتا ہے کہ وہ اب سکون سے نہ خود بیٹھے گی, نہ ہی جو ہے وہ ان کو ملزمان کو سکون سے بیٹھنے دے گی, کیونکہ وہ نہ صرف ملزمان بلکہ جو ان کے حواری تھے جو بیٹھ کے تھیٹر سجاتے تھے ان کو بھی سبق سکھائے گی. اور انشاءاللہ ضرور ہوگا. وہ اس لیے کہ یہ والی بات پہ بھی پہلے میں نہیں کرتا تھا, لیکن کچھ چیزیں میرے سامنے کچھ 3-4 دن پہلے ایسی ہی ہیں جس سے مجھے لگ رہا ہے کہ اب وہ لوگ, یعنی کہ اب جو ملزمان کے حواری ہیں, ان کے بچی خواب میں آئے گی اور ان کو بتائے گی کہ تم نے کیا کیا تھا اور اب تمہیں کس طرح بھگتنا ہے, تم کس طرح بھگتو گے. مطلب یہ ہے کہ ہم پہ جو کیچڑ اچھالتے ہیں ہم تو اس کا کبھی پلٹ کے جواب بھی نہیں دیتے. وہ ان کا ظرف ہے, ان کا ضمیر ہے. لوگ تو کہتے ہیں جی حرام کے پیسوں سے جا کے عمرہ کر کے آئے ہیں. میں تو کہتا ہوں چلو ٹھیک ہے جی, میں نے تو حرام کے پیسوں سے کر لیا, بس خدا آپ کو توفیق دے, آپ حلال کے پیسوں سے جائیں, عمرے کریں, حج کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی قبول کرے. میں تو یہ آپ کے لیے دعا کروں گا. باقی آپ کا ظرف ہے, آپ میرے بارے میں جو بھی کچھ کہتے رہیں وہ کہتے رہیں, لیکن کیس سے متعلق کبھی بات کریں گے تو میں ضرور جواب دوں گا آپ کو. میری ذات کے بارے میں کچھ بھی کیچڑ اچھالتے رہیں, آپ کو کھلی چھوٹ ہے. کچھ بھی پہلے بھی بہت کچھ کیا ہے, اب مزید بھی کرتے رہیں گے تو آپ کو کوئی نہیں روکے گا, کوئی نہیں ٹوکے گا. آپ کا ظرف ہے, جس طرح آپ نے جو بات کرنی ہے کرتے رہیں. تو بچی جو ہے وہ ضرور ان کو سبق سکھائے گی, نہ صرف ملزمان کو بلکہ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں ملزمان کے حواریوں کو بھی جو بیٹھ کے بچی کا نام استعمال کر کے بچی کے نام پر جو ہے وہ تضحیق کرتے تھے, پورے خاندان کی تذلیل کرتے تھے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اب بھی سوال کرتے ہیں, جب بھی میں ویڈیو پبلک کرتا ہوں اس سلسلے میں, تو ضرور کہتے ہیں جی اب بچی کا اسٹیٹمنٹ کب ہوگا. دیکھیں ہم نے جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا آپ کو بتایا, دیکھیں بہت ساری چیزیں پل پل کی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو رپورٹ کرنے والے نہیں ہوتی, لیکن وقت آتا ہے آپ کے سامنے وہ چیزیں صحیح ثابت ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا ہوتا ہے اور کرتا ہے. تو اب آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ کو بہت بڑی اور زبردست قسم کی خبر ملے گی. میں زیادہ آپ کو ٹائم دوں تو صرف اور صرف 15 جو اپریل ہے, 15 اپریل سے پہلے انشاءاللہ بہت زبردست خبر ملے گی. انشاءاللہ بہت بڑی خبر ملے گی. آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بہت ساری چیزیں وقت کے حساب سے ہو رہی ہوتی ہیں, وقت اور ٹائم پر جو ہے وہ ساری چیزوں کو ایک طریقے سے جو مہدی علی کاظمی صاحب یا جبران ناصر جو ہے وہ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو بڑی زبردست خبر ملے گی, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ میرا چونکہ ایک اسکوپ ہے یا ایک مجھے ایک لمٹ ہے کہ اس لمٹ تک مجھے رپورٹ کرنا ہے. بہت ساری باتیں پتہ ہوتی ہیں لیکن میں وقت سے پہلے لوگوں کی طرح جو ہے وہ بیٹھ کے بڑکے نہیں مارتا. جو چیزیں ہوتی ہیں عدالتوں میں جاتی ہیں تو مجھے کوئی ڈائریکشن نہیں دیتا کہ فلاں عدالت میں کیس ہے تو جا کے دیکھو. میں خود جا کے دیکھتا ہوں اور جو چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں. لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ کمنٹس کرتے ہیں, جو معلومات لیتے ہیں, وہ آپ تک انشاءاللہ ضرور میں پہنچاؤں گا. اور انشاءاللہ ملزمان اور ان کے ساتھیوں کو رسوائی کا سامنا ہوگا. اور آنے والے دنوں میں نہ صرف مہدی علی کاظمی صاحب کا بلکہ جو سپورٹ کرتے رہے اس کاز کو لے کے, وہ سب سرخرو ہوں گے, انشاءاللہ سرخرو ہوں گے. اور ان ملزمان کو انشاءاللہ رسوائی کا سامنا کرنا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.